बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को ये बताएंगे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस दुनिया में क्या था और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक कैसे हुई, और ये भी बताएंगे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा की मुलाकात कैसे हुई। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो एंड तक देखें। सबसे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, जब कुछ भी नहीं था तब सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला था। फिर अल्लाह ने पानी को बनाया, पानी के ऊपर अपना हर्श बनाया जहाँ अल्लाह की कुर्सी है, जहाँ अल्लाह ताला मौजूद है। उसके बाद अल्लाह ने कलम को बनाया और कहा कि लिखो। कलम ने पूछा क्या लिखूं? अल्लाह ताला ने कहा क़यामत तक जो कुछ भी होने वाला है सब कुछ लिख दो। तो अल्लाह के हुक्म से कलम ने हर चीज़ लिख दी। फिर अल्लाह ने लोहे महफूज को बनाया जहाँ हर चीज़ कलम से लिखी हुई मौजूद है। क़यामत तक क्या होगा, कितने लोग कब पैदा होंगे, क्या करेंगे, दुनिया का एक एक आल हर चीज़ लिखी हुई है, अल्लाह के इल्म में है। उसके बाद अल्लाह ने 50,000 साल बाद आसमान और ज़मीन को बनाया। उसके बाद फरिश्तों को बनाया, जिन्नों को बनाया। उसके बाद 6 दिनों में पूरी दुनिया बनाई। ये 6 दिन हमारे दिनों की तरह नहीं थे, ये अल्लाह के दिन थे। यानी सैटरडे को मिट्टी बनाई, संडे को पहाड़, मंडे को दरख्त, ट्यूसडे को तकलीफ, बीमारियां, मुसीबतें, वेडनेसडे को नूर यानी लाइट, रोशनी, थर्सडे को जानवरों को ज़मीन में फैलाया, फ्राइडे को असर से मगरिब के बीच आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नूर से और जिन्नों को आग से और इंसानों को मिट्टी से पैदा किया। आदम अलैहिस्सलाम को बनाने से 2000 साल पहले दुनिया में अल्लाह ताला ने जिन्नों को भेज दिया था, मगर उन्होंने वहाँ बहुत फसाद किए, एक दूसरे का खून बहाया। तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भेजा जिन्होंने जिन्नों को ज़मीन से दूर कर दिया। तो जिन जजीरों पर दूर सुनसान इलाकों पर चले गए। जिन्नों में एक अज़ाज़ील भी था जो अल्लाह ताला का बहुत इबादत गुजार बंदा था। तो फरिश्ते उसे अपने साथ ले आए, जो बाद में अपने तकब्बुर और नापरवानी की वजह से इब्लीस कहलाया, यानी सख्त मायूस कुन, क्योंकि वो हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह की रहमत से मायूस है। अब अल्लाह ने इंसान को बनाने के बारे में सोचा तो फरिश्तों को कहा कि मैं ज़मीन में खलीफा बनाने वाला हूँ। खलीफा यानी वो जिनकी एक जनरेशन के बाद जनरेशन आएंगी। अल्लाह ताला ने ज़मीन से मिट्टी मंगवाई तो पूरी दुनिया से फरिश्ते थोड़ी थोड़ी मिट्टी ले आए, यानी थोड़ी काली, थोड़ी लाल, थोड़ी ब्राउन। इसलिए इंसान की शक्ल हर तरह की है। अब अल्लाह ताला ने अपने हाथों से आदम अलैहिस्सलाम का स्टैचू बनाया और 40 दिनों के लिए छोड़ दिया। किसी रिवायत में 40 साल आता है। कुरान में जब जब इंसान के क्रिएशन का जिक्र आता है तो अल्लाह ताला कहते हैं हमने तुम्हें मिट्टी से बनाया। प्यारे दोस्तों, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया तो वो 60 फीट लंबा था। जब उनका स्टैचू बनाकर अल्लाह ताला ने छोड़ दिया तो इब्लीस उनके आसपास चक्कर लगाने लगा और सोचता कि इन्हें ज़रूर किसी ख़ास मकसद के लिए बनाया जा रहा है। कहता अगर मुझे इस पर मुसल्लत कर दिया गया तो यकीनन मैं इसे मुसीबत में डाल दूंगा, और अगर इसको मुझ पर मुसल्लत कर दिया गया तो मैं इसकी नाफरमानी करूंगा। प्यारे दोस्तों, फरिश्तों ने भी सोचा ये जो भी मखलूक अल्लाह ताला बना रहे हैं ये इल्म में हमसे ज़्यादा नहीं हो सकते, ना ही हमसे ज़्यादा इज्जत वाले, मगर अल्लाह ताला तो सबके दिलों का हाल जानते हैं। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जैसे ही मैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में रूह पोंकूं तो तुम सब सजदा करना। ये सजदाए ताज़ीम था। इस सजदे का हुक्म अल्लाह ताला ने इसलिए दिया कि सबको पता चल जाए कि ये जो नया क्रिएशन है इसका स्टैचू फरिश्तों, जिन्नों से ऊपर होगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने रूह पोंकने से पहले ही आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया का पूरा इल्म दे दिया, हर चीज़ का नाम सिखा दिया। जैसे ये दरख्त
یہ پہاڑ، یہ ستارے، یہ پرندے اور ان کی خصوصیات اور اسے استعمال کیسے کرتے ہیں مکمل علم دے دیا۔ جیسے ہی انہوں نے روح پھونکی تو سارے فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس نے۔ اس نے اللہ کی نافرمانی کی اور سجدہ نہیں کیا۔ جب روح پھونکی تو روح سر میں داخل ہوئی تو آدم علیہ السلام کو چینک آئی تو فرشتوں نے کہا کہ آپ کہے الحمدللہ، یعنی تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہی ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا رحمک ربک، تجھ پر تیرا رب رحم فرمائے۔ اب روح آنکھوں میں داخل ہوئی تو آدم علیہ السلام جنت کے پھل دیکھنے لگا۔ جب روح پیٹ میں گئی تو انہوں نے بھوک محسوس کی۔ جب پیروں میں روح گئی تو انہوں نے چلنے کی کوشش کی۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا انسان بڑا جلد باز ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی پیٹھ پر آگ پھیرا تو قیامت تک جتنے بھی انسان پیدا ہونے والے ہیں ان سب کی روحیں نکل آئی۔ اللہ نے سب سے کہا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں؟ سب نے کہا کہ آپ ہمارے رب ہیں۔ سب نے صرف ایک اللہ کی عبادت کا وعدہ کیا۔ پیارے دوستو، عالم ارواح میں سب کی روحیں موجود ہے جو قیامت تک پیدا ہوں گی۔ آدم علیہ السلام کو پیدا کر کے ان سے کہا کہ جا کر فرشتوں کو سلام کرو۔ انہوں نے فرشتوں سے السلام علیکم، یعنی سلامتی ہو آپ سب پر کہا۔ اس کے بدلے میں فرشتوں نے کہا وعلیکم السلام، یعنی آپ پر بھی سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت ہو۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے کہا یہ تمہاری اولاد کو ایک دوسرے کے لیے تحفہ اور ہدیہ ہے۔ اب اللہ نے فرشتوں کے سامنے دنیا کی کچھ چیزیں پیش کی اور ان کے نام پوچھے۔ فرشتے نہیں جانتے تھے۔ انہوں نے کہا اے اللہ، ہمیں تو صرف اتنا ہی پتہ ہے جتنا علم آپ نے ہمیں دیا ہے۔ پھر انہی چیزوں کے نام آدم علیہ السلام سے پوچھے تو انہوں نے سب کے نام بتا دیے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا میں نے نہیں کہا کہ مجھے زمین اور آسمان کی ہر چیز کا علم ہے؟ جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو چھپاتے ہو اسے بھی میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا کہ فرشتے آدم علیہ السلام کے بارے میں کیا سوچ رہے تھے۔ پیارے دوستو، حضرت آدم علیہ السلام کو جنت کا لباس پہنایا گیا اور جنت میں رہنے کو کہا گیا۔ وہ جنت میں رہنے لگا۔ ادھر ابلیس، جب اللہ نے سب کو آدم علیہ السلام کو سجدے کا حکم دیا تھا تو ابلیس نے سجدہ نہیں کیا تھا۔ ابلیس ایک نیک اور بزرگ جن تھا۔ اس نے کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کی تھی، بہت عبادت گزار تھا، اس لیے بلند مرتبہ پا کر فرشتوں میں شامل تھا۔ اس بات کا اسے بہت غرور ہو گیا تھا، خود کو بڑی چیز سمجھنے لگا تھا اور اسی غرور میں اندھا ہو کر اس نے اللہ کی حکم کو بھی ماننے سے انکار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا اے ابلیس، تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے روکا؟ کہنے لگا میں ان سے بہتر ہوں، تو نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا اور مجھے خاک سے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اتر جا یہاں سے، تجھے حق نہیں کہ جنت میں رہ کر تکبر کرے۔ ابلیس کہنے لگا اے اللہ، مجھے قیامت تک کی مہلت دی جائے کہ میں زندہ رہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اسے مہلت دے دی۔ پیارے دوستو، ابلیس کو جنت سے نکال دیا گیا اور حضرت آدم علیہ السلام کو وہاں پر آباد کر دیا گیا۔ آپ جنت میں اکیلے گھومتے پھرتے تھے، ان کا کوئی ساتھی نہ تھا جس سے انہیں تسکین حاصل ہوتی تھی۔ ایک بار وہ سوئے، جب جاگے تو دیکھا کہ ان کے سر کے پاس ایک خاتون بیٹی ہے۔ انہیں اللہ نے آپ کی پسلی سے پیدا فرمایا تھا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا تو کون ہے؟ انہوں نے کہا عورت ہوں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا تجھے کس لیے پیدا کیا گیا ہے؟ انہوں نے کہا تاکہ آپ مجھ سے تسکین حاصل کریں۔ فرشتوں نے جو آدم علیہ السلام کے علم کی وصیت معلوم کرنا چاہتے تھے کہا اے آدم علیہ السلام، اس کا نام کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا ہوا۔ انہوں نے کہا اس کا نام ہوا کیوں ہے؟ فرمایا کیونکہ وہ ایک زندہ وجود سے پیدا کی گئی ہے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالی ہم سب کو نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کرنا۔ ویڈیو کی اختتام یہی پر ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔